अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक। आप सबको ईद उल अज़हा बहुत बहुत मुबारक हो। और अगर आपने कुर्बानी की सुन्नत अदा की है तो अल्लाह ताला आपको की कुर्बानी कबूल व मंजूर फरमाए। और अगर आप किसी वजह से कुर्बानी की सुन्नत अदा नहीं कर सके तो अल्लाह ताला आने वाली ईद में आपको तौफीक दे कि आप सुन्नत इब्राहीमी का अदा करें और अपने प्यारों के साथ कुर्बानी की रस्म अदा करें। जिन लोगों ने कुर्बानी की है उनसे दरख्वास्त है कि वो अपने अज़ीज़ों को अरब के साथ साथ अपने गरीब हमसाया घरों का ख्याल रखें, गरीब दोस्तों का ख्याल रखें और उन लोगों का ख्याल करें जिनको कुर्बानी का गोश्त पहुंचने का एहतमाल कम से कम है। मेरा मतलब उन लोगों से है कि जिनकी तरफ शायद गोश्त आपके अलावा किसी और की तरफ से ना जा सके। आप कोशिश करें, उन लोगों को तलाश करें। आपके आसपास बहुत सारे लोग ऐसे हों जो इस उम्मीद के साथ बैठे हों कि आपकी तरफ से उनको गोश्त पहुंचेगा और वो कुर्बानी का गोश्त पका कर अपने बच्चों को खिलाएंगे। आपकी दी गई कुर्बानी पर उन सब का भी उतना ही हक है जितना आपका है। तो बराए मेहरबानी अपने अज़ीज़ों क़रीब को गोश्त देने के साथ साथ उन लोगों को भी गोश्त पहुँचाएँ जो कुर्बानी अदा नहीं कर सके या वो इतनी सख्त नहीं रखते कि वो कुर्बानी का फरीज़ा अंजाम देते हैं, सुन्नत अदा करते हैं। तो आपका उन तक पहुँचाया गया गोश्त ही कुर्बानी की असल रूह होगा। आपका बहुत शुक्रिया। आपको फिर एक दफ़ा ईद उल अज़हा की मुबारकबाद और साथ साथ जो हमारे हज्जाज कराम हज में मसरूफ़ हैं उनको उनके हज की मुबारकबाद। अल्लाह ताला उनका हज मकबूल फरमाए, उनकी मनाजात कबूल फरमाए, उनकी दुआजात कबूल फरमाए, उनकी नेक ख्वाहिशात पूरी करे। आपके इल्म में है कि आज 27 मई है और बुध का दिन है। पाकिस्तान में ईद उल अज़हा सुबह 5 बजे से लेकर 7:30 बजे तक अदा की गई। मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ औक़ात कार में नमाज की अदायगी की गई और नमाज की अदायगी के फ़ौरन बाद लोग अपनी कुर्बानियों को करने के लिए, ज़िबा करवाने के लिए लग गए और कोशिश की लोगों ने कि सबसे पहले वो कुर्बानी अदा करें। ईद उल अज़हा के मौके पर मुर्गी की थोड़ी सी डिमांड कम होती है, लेकिन जो नई नस्ल है वो बीफ मटन वगैरह नहीं खा रही, तो उस वजह से कल भी मुर्गी बिकी। आज भी कहीं कहीं दुकानें खुली हुई हैं, लेकिन सेल उतनी नहीं है। अभी 2-3 दिन सेल कम रहेगी, लेकिन बहरहाल मुर्गी खाई जाएगी, मुर्गी की बनी हुई प्रोडक्ट्स जो है वो खाई जाएंगी। तो थोड़ी सी खपत में कमी ज़रूर आएगी, लेकिन ये नहीं है कि मुर्गी को खाना बंद कर देंगे। आज लोग गोश्त खाएंगे, कल खाएंगे और फिर बाकी मांदा गोश्त तो फ्रीज़र में चला जाएगा, वो फिर बारी आने पे, वक्त आने पे खाया जाएगा। तो रिक्वेस्ट तो यही की है कि फ्रीज़र में रखने की बजाय उसको उसके हक़दारों तक पहुँचाएँ ताकि वो लोग भी गोश्त खा सकें, अपने बच्चों को खिला सकें जिन्हें शायद बहुत कम ये मौका मिलता है। तो फिर एक दफ़ा दरख्वास्त है कि अपने आसपास नज़र रखें, कहीं कोई ऐसा शख्स तो नहीं जो किसी से गोश्त मांग भी नहीं सका और उस तक किसी ने पहुँचाया भी नहीं। कुर्बानी इसी का नाम है। पंजाब पोल्ट्री एसोसिएशन अपने हर मेंबर को, हर दोस्त को, हर भाई को और अपने मेंबरान के साथ साथ अपनी पोल्ट्री इंडस्ट्री के तमाम दोस्तों को मुबारकबाद पेश करती है। हमारी तरफ से आप सबको बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला आपको ऐसी हज़ारों ईदें नसीब फरमाए जिसमें आप अपने बच्चों के साथ, अपने वालिदैन के साथ, अपने भाइयों के साथ, अपने दोस्तों के साथ ईद मनाएँ, कुर्बानी की रस्म भी अदा करें और ये खुशियाँ अल्लाह ताला आपको नसीब करता रहे। गर्मी की शिद्दत बहुत ज़्यादा है। आज 46 सेंटीग्रेड टेम्परेचर लाहौर में रिकॉर्ड किया गया और मेरा ख्याल है 46-47 आखिरी दर्जा होता है जो अभी तक लाहौर में जो टेम्परेचर मैक्सिमम हुआ है। अब देखें आने वाले दिनों में क्या पोजीशन बनती है। बहरहाल आज गर्मी अपने अरूज पे है, अपनी शिद्दत के साथ है और इसी शिद्दत की वजह से, इस गर्मी की वजह से सड़कें, ईद वाले दिन भी सड़कें जो है ना सुनसान सी नज़र आ रही हैं। कुछ तो लाहौर में बहुत सारे लोग बाहर से आए होते हैं जो मुलाजमत की गरज से आए होते हैं, जो यहाँ पे वैसे आए होते हैं, वो अपने
اس عید کے موقع پہ اپنے آبائی علاقوں میں آبائی گھروں میں لوٹتے ہیں اور عید اپنے جا کے جو کارم کے ساتھ اپنے والدین کے ساتھ اپنے گھر میں اپنے گاؤں میں مناتے ہیں. اس وجہ سے بھی رش کچھ کم ہو جاتا ہے، لاہور کی آبادی میں کافی فرق پڑ جاتا ہے. تو اس وجہ سے اور کچھ اس وجہ سے کہ گرمی بہت زیادہ ہے، گرمی کی شدت بہت زیادہ ہے، سردیاں سنسان لگ رہی ہیں. لیکن جیسے ہی یہ 7 بجے کے بعد موسم تھوڑا سا چینج ہوگا تو میرا خیال ہے کہ لاہور یہ سڑکوں پہ نکلیں گے، ریل پیل لوگوں کی سڑکوں پہ نظر آئے گی. رات قربانی کے جانوروں کا کم از کم ہم اسلام پورہ میں ہوتے ہیں. اسلام پورہ لاہور کا ایک قدیم ترین علاقہ ہے. تو یہاں پہ جو لہریں بہریں قربانی کے جانوروں کی دیکھنے میں آئیں، لوگ جوک در جوک اور اس کو جمگڈے کی شکل میں مختلف جانوروں کو لے کے سڑکوں پہ پھر رہے تھے، نعرے لگا رہے تھے. ایک عجیب سا جو جذبہ تھا وہ بھی لوگوں میں نظر آ رہا تھا. بچے قربانی کے جانوروں کو گھما پھرا کے خوش تھے اور کچھ بچے اداس بھی تھے کہ صبح اس جانور نے ہم سے جدا ہو جانا. بہر لاہور کی ایک اپنی مثال ہوتی ہے. اور اس موقع پر ایک اور چیز ہے، اگر آپ غور کریں گے تو آپ کو وہ بھی پتہ چلے گا، اور اس کی تعریف نہ کرنا کسی بھی صورت میں مناسب نہیں. میں نے آج لاہور کے کافی علاقے وزٹ کیے ہیں. ایک سرکاری افسر کے ساتھ میں مختلف جو ویسٹ اٹھانے والے پوائنٹس ہیں وہاں پہ گیا ہوں. پھر ہم لوگ لاہور میں قائم یتیم خانہ ہے وہاں پہ گئے ہیں، وہاں بچوں کو ہم بسکٹس وغیرہ آئس کریم دے کے ہیں. پھر فاؤنٹین ہاؤس گئے ہیں، وہاں پہ بسکٹ اور آئس کریم ہم دے کے آئے ہیں. اور ہم ان لوگوں کی خوشیوں میں بھی شریک ہونے کی کوشش کی ہے جن کے اپنے نہیں ہیں. تو لاہور میں آج جو صفائی کا عالم آپ کو نظر آ رہا ہے، عید قربان پہ اتنی صفائی، کہیں کوئی انتڑیاں تو دور کی بات ہے، آج تو کوئی عام گندگی جو عام حالات میں نظر آتی ہے وہ بھی نظر نہیں آ رہی. تمام عملہ ستھرا پنجاب کا عملہ اتنی مستعدی سے کام کر رہا ہے کہ حیرانگی ہوتی ہے. اور بلا شبہ سی ایم پنجاب اس کام کے لیے مبارکباد کی مستحق ہیں کہ انہوں نے یہ انیشیٹو لیا. اور لاہور آج تفن تو دور کی بات ہے، کہیں گندگی کا ہلکا سا نام و نشان بھی سڑکوں پہ نظر نہیں آ رہا. اسی چیز کو دوسرے صوبوں کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے. اور میں مثال دوں گا لاہور کی صفائی کے لحاظ سے. اور صفائی جہاں ہم کہتے ہیں کہ صفائی نصف ایمان ہے، تو اگر کسی نے نصف ایمان والی صفائی دیکھنی ہے تو وہ لاہور میں آ کے دیکھے. اور اگر وہ صفائی اس کو نظر آئے تو پھر اس صفائی کے ذمہ داروں کو، اس کے جو کام کر رہے ہیں اس کے لیے ان کو مبارکباد دینا بھی ان کا حق بنتا ہے. میں سی ایم پنجاب کو اس کام کے لیے، ستھرا پنجاب کی تمام ٹیم کو، ڈسٹرکٹ مینجمنٹ کو اپنی طرف سے مبارکباد دیتا ہوں کہ لاہور اتنا صاف شفاف نظر آ رہا ہے کہ یقین نہیں ہو رہا. یہ وہی لاہور ہے جہاں تڑیاں سڑکوں پہ بکھری ہوتی تھی، تفن ہو رہا ہوتا تھا، برا حال تھا. اور آج وہ لاہور اتنا صاف شفاف نظر آ رہا ہے کہ حیرانگی ہوتی ہے. میں اسسٹنٹ کمشنر سٹی کے ساتھ کافی ان کے جو ویسٹ اٹھانے والے پوائنٹس ہیں وہ وزٹ کیے ہیں. تو اتنا مربوط نظام ہے کہ گلی محلوں سے چھوٹے چھوٹے رکشے جو ہیں وہ اٹھا رہے ہیں، وہ آگے جا کے ایک پوائنٹ پہ منتقل کرتے ہیں. وہاں پہ بڑا ڈمپر اٹھاتا ہے، وہ لے کے جاتا ہے. وہاں سے آگے اس سے بڑا ڈمپر ہے جو وہ لے کے جاتا ہے لکھو ڈائر کے ساتھ ایک علاقہ ہے جہاں پہ ڈمپنگ اسٹیشن بنا ہوا ہے. وہ سارا جو مال و متاع ہے، مال و متاع ہی کہیں گے کہ وہ صبح تک تو جانوروں کے جسم کا حصہ تھا اور آج وہ غلاظت کی شکل میں. تو بہرحال اتنا مربوط صفائی کا نظام دیکھنے کو نہیں ملتا. بہت شکریہ اہل لاہور کی طرف سے سی ایم پنجاب کا کہ انہوں نے لاہور کو اتنا صاف ستھرا رکھا. کل انشاءاللہ پھر ٹرو والے دن آپ سے ملاقات کریں گے، عید کی بات کریں گے، قربانی کی بات کریں گے، اور کیسے کیسے گوشت پکے، کیسے کیسے کباب بنے، کڑھائی بنی گوشت کی، اس کے بارے میں بتائیں گے. آج کے لیے اجازت دیں، کل انشاءاللہ پھر ملاقات کریں گے. اور ایک دفعہ پھر آپ کو عید کی بہت بہت مبارک. پاکستان زندہ باد.